मार दिए तीन कमांडर, हमास का बदला लेगा तुर्की। क्या तुर्की के राष्ट्रपति रेजिप तायिप अर्दुआन हमास के तीन कमांडरों की मौत का बदला इसराइल से लेने जा रहे हैं? दावा किया जा रहा है कि तुर्की ने इसराइल से दो टूक कह दिया है कि वो फिलिस्तीनियों के नरसंहार का बदला हर हाल में लेगा। जरा गाजा पट्टी का ये वीडियो देखिए। फिलिस्तीनियों के एक शिविर पर जबरदस्त एयर स्ट्राइक इजरायली सेना ने की है। इस 8 सेकंड के वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि कुछ लोग तंबू वाले शिविर में अंदर की ओर जा रहे हैं, तभी एक मिसाइल उनके ऊपर आकर गिरती है और मौके पर मौजूद हमास के लड़ाके मारे जाते हैं। हम आपको एनिमेशन के जरिए पूरी खबर समझा देते हैं। क्यों तुर्की हमास के कमांडरों के मारे जाने से नाराज है और इसराइल ने कैसे हमास के तीन कमांडरों को मार डाला है। दावों के मुताबिक जिस वक्त हमास के तीन कमांडर गाजा पट्टी के अलमवासी शिविर में मौजूद थे, ठीक उसी वक्त इजरायली सेना ने अलमवासी शिविर पर हमला कर दिया। दावा किया गया है कि इजरायली हवाई हमले में हमास के तीन टॉप कमांडर मौके पर ही मारे गए, जबकि 40 से ज्यादा लोग ऐसे भी मारे गए जो शिविर के आसपास मौजूद थे। इजरायली सेना का दावा है कि इस हमले में हमास का कमांड सेंटर भी तबाह कर दिया गया है, जहां से पूरे गाजा में हमलों को कंट्रोल किया जा रहा था। अब आप हमास के उन तीन कमांडरों के नाम भी जान लीजिए जिनके मारे जाने से तुर्की बुरी तरह से बदला लेने पर उतारू हो गया है। इजरायली सेना के दावों के मुताबिक दक्षिणी गाजा के रफा में हमास के तेल अल सुल्तान बटालियन के कमांडर महमूद हमदान और उनके साथी मारे गए हैं। पिछले 48 घंटे में इजरायली सेना के हमले में गाजा पट्टी में 67 से ज्यादा लोग मारे गए हैं, जिनमें लगभग एक दर्जन के करीब हमास लड़ाके और उनके कमांडर मारे गए हैं। सबसे ताजा हमले में इजरायल ने 27 फिलिस्तीनियों को मार डाला है। खान यूनुस की एक इमारत में 13 लोग मारे गए हैं। इजरायली हमलों से सुरक्षित माने जाने वाले अलमवासी कैंप में इजरायल सेना ने सबसे भीषण हमले किए हैं। दावा किया गया है कि इजरायली सेना के इस हमले में हमास की हवाई इकाई के प्रमुख समर इस्माइल कादर अबू दक्का, हमास के सैन्य खुफिया मुख्यालय के प्रमुख ओसामा ताबिश और हमास के एक टॉप कमांडर ऐमान मबो को मार दिया गया है। मिडिल ईस्ट की मीडिया के मुताबिक इसराइल ने अलमवासी में अमेरिका निर्मित MK-84 बमों से हमला किया है। 907 किलो के अमेरिकी MK-84 बमों से ही हमास के तीन कमांडर मारे गए हैं। इसराइल गजा की तरह ही अपने लड़ाकू विमान, मिसाइल, टैंक और बख्तरबंद वाहनों से पूरे वेस्ट बैंक में जबरदस्त हमले कर रहा है। इधर तुर्की शुरू से ही इसराइल को चेतावनी दे रहा है कि वेस्ट बैंक को गजा बनाने की जरा भी भूल मत करना, वरना तुर्की चुप नहीं बैठेगा। कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि तुर्की के हजारों सैनिक, टैंक, तोप और लड़ाकू विमान जंगी तैयारी करने लगे हैं। अब ऐसे में सवाल उठता है कि क्या तुर्की सैन्य तौर पर इतना ताकतवर है कि तुर्की के इस्तांबुल से इजरायल की राजधानी तेल अवीव पर हमला किया जा सके। तुर्की के राष्ट्रपति ने मिस्र के साथ मिलकर एक ऐसा बयान दिया है जिसने इजरायल और अमेरिका के होश उड़ा दिए हैं। veya ilaç bulamadığı için ölen her masumun sorumlusu İsrail ve destekçileridir ve yakın dostluk bağlarına sahibiz. Birçok meselede benzer tutum ve hedeflere sahip olduğumuz Mısır'la istişarelerimizi güçlendirme noktasında kararlıyız. Ve konut alalu, ani hozer ve omer, toamim et mitve 27 bemay, şezakha letmicha amerikanit. Ani bakesh shuv leadgish, ha-Hamas ad lerega ze davek besarbanuto, o afilu lo shalach netzig lesichot bedoha. ולכן את הלחץ צריך להפנות לחמאס ולסינואר ולא לממשלת ישראל. तुर्की के राष्ट्रपति रेजिप तायिप अर्दुआन का ये बयान कई मायनों में हैरान करने वाला है। अभी तक नेटो देश तुर्की को लगता था कि अमेरिका इजरायली हमलों को रोकने के लिए कुछ न कुछ जरूर करेगा, लेकिन अमेरिका ने उस वक्त अपना असली चेहरा तुर्की को दिखा दिया जब अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने दो टूक कह दिया। वेस्ट बैंक में इजरायली हमले में मारी गई तुर्की अमेरिकी महिला आयसनूर अगजी ईगी की मौत महज एक इत्तेफाक है, वो गलती से हमले की जद में आ गई। यानी अमेरिका और तुर्की की दोहरी नागरिकता रखने वाली महिला अगजी ईगी की मौत पर राष्ट्रपति बाइडन ने इसराइल को ही क्लीन चिट दे दी। What's your reaction, sir, to the killing of the Israeli admission that they probably killed the Turkish activist in the West Bank? Find more detail. Apparently, it was an accident, ricocheted off the ground.
and got hit by accident, but I'm working that out now. 6 सितंबर को मारी गई अमेरिकी तुर्की महिला आइसिनूर एक्जी ईगी को 6 सितंबर को उस वक्त इजरायली सेना ने सिर में गोली मार दी थी जिस वक्त वो फिलिस्तीनियों के पक्ष में प्रदर्शन कर रही थी। रसासा फिर रास तबअन تم اجراء اللازم من حيث اللي هي الاجراءات الاوليه معها اعطائها المدعمات الضغط وانه تاكدنا انه التنفس عندها تمام وتم نقلها بنجاح لمستشفى رفيديا ولكن للاسف يعني كان عندها نزيف شديد في الدماغ واشتغلوا معها المستشفى والله اسرائيل کے خونخوار حملوں پر امریکہ کے دوہرے ماپڈنڈ کو دیکھ کر ہی ترکی اب اسرائیل کے خلاف کھل کر جنگ کے میدان میں کود پڑا ہے کچھ رپورٹس میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ ترکی کے ہزاروں سینک ٹینک توپ اور لڑاکو ایمان جنگی تیاری کرنے لگے ہیں اب ایسے میں سوال اٹھتا ہے کہ کیا ترکی سینے طور پر اتنا طاقتور ہے کہ ترکی کے استانبول سے اسرائیل کی راجدھانی تل اویو پر حملہ کر سکتا ہے جانکاروں کے مطابق اسرائیل کے تل اویو سے ترکی کے استانبول کی دوری لگ بھگ 1200 کلومیٹر ہے اتنی دوری تک ترکی آسمان سے اسرائیل پر اپنے گھاتک TV2 ڈرون فائٹر جیٹ اور مسائلوں سے حملے کر سکتا ہے پہلے آپ یہ جان لیجئے کہ ترکی اور اسرائیل کی سینے طاقت میں کون بازی مار رہا ہے گلوبل فائر پاور 2023 کی رپورٹ کے مطابق 145 دیشوں کی سینے رینکنگ کی سوچی میں ترکی 11ویں ستھان پر ہے وہیں اسرائیل اس سوچی میں 18ویں نمبر پر ہے یعنی ترکی یہاں اسرائیل پر بھاری ثابت ہو رہا ہے ترکی کے کل سینکوں کی سنکھیا 7,75,000 ہے اس میں 2,00,000 ریزرو سینک بھی شامل ہیں وہیں اسرائیل کے کل سینکوں کی سنکھیا 6,46,000 ہے اس میں ریزرو سینکوں کی سنکھیا 4,65,000 ہے ترکی کی سینا میں کل ٹینکوں کی سنکھیا 2,229 ہے وہیں اسرائیلی سینا میں ٹینکوں کی سنکھیا 2,200 ہے ترکی کی سینا میں کل آرمرڈ وہیکل کی سنکھیا 1,12,476 ہے وہیں اسرائیلی سینا میں آرمرڈ وہیکل کی سنکھیا 56,290 ہے ترکی کی سینا میں کھینچ کر لے جانے والی توپوں کی کل سنکھیا 1,938 ہے تو وہیں اسرائیلی سینا میں ان توپوں کی سنکھیا صرف 300 ہے ترکی کی سینا میں کل راکٹ آرٹیلری کی سنکھیا 516 ہے وہیں اسرائیلی سینا میں ٹوڈ آرٹیلری کی سنکھیا 300 ہے اسرائیلی وایو سینا میں کل ویمانوں کی سنکھیا 601 ہے وہیں ترکی کی وایو سینا میں کل ویمانوں کی سنکھیا 1,065 ہے وہیں اسرائیلی نوسینا کے پاس کل نوسینک پوت کی سنکھیا 67 ہے ترکی کی نوسینا میں 16 فریگیٹ شامل ہیں وہیں اسرائیل کے پاس ایک بھی فریگیٹ نہیں ہے ترکی کے پاس کل 205 لڑاکو ویمان ہیں ان میں ایک بھی حملہ ور ویمان نہیں ہے وہیں اسرائیل کے پاس 241 لڑاکو ویمان 32 حملہ ور ویمان ہیں دو سال میں ختم ہوگا اسرائیل ٹرمپ کی بھوشیہ آنکڑوں کو دیکھ کر صاف کہا جا سکتا ہے کہ اسرائیل کی تلنا میں ترکی سینے لحاظ سے ذرا بھی کمزور نہیں ہے اس وقت ترکی مصر ایران لبنان اور سیریا جیسے دیشوں کو ایک جٹ کرنے میں لگا ہے ادھر روس کے راشٹرپتی پوتن اور ترکی کے راشٹرپتی اردوان غازہ لبنان اور سیریا پر ہو رہے اسرائیلی حملوں کو لے کر کئی گپت پلان بنا چکے ہیں دعویٰ تو یہاں تک کیا گیا ہے کہ نیٹو کے کئی دیشوں کو پوتن نے اپنی طرف ملا لیا ہے پوتن کے اس مشن کو پورا کرنے میں ترکی کا بھی بڑا ہاتھ مانا جا رہا ہے نیٹو دیش ہونے کے باوجود ترکی کے سمبندھ روس سے زبردست ہیں یہی وجہ ہے کہ ترکی روس کے اشارے پر اسرائیل کو گمبھیر چیتاونی دینے لگا ہے 41,000 کے قریب اب تک فلسطینی مارے جا چکے ہیں آپ اسی سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت امریکہ میں راشٹرپتی چناؤ میں غزہ یدھ اور پورے مڈل ایسٹ کو لے کر پورو راشٹرپتی ڈونلڈ ٹرمپ اور ورتمان میں امریکہ کی اپراشٹرپتی کملا ہیرس کے بیچ بھینکر زبانی جنگ چل رہی ہے ٹرمپ نے تو دو ٹوک کہہ دیا ہے کملا ہیرس اسرائیل سے نفرت کرتی ہیں اور اگر کملا ہیرس راشٹرپتی کا چناؤ جیت گئیں تو دو سال میں اسرائیل کا وجود ختم ہو جائے گا پبلک ڈیبیٹ میں ٹرمپ کا یہ حیران کرنے والا بیان اسرائیل کے لیے گمبھیر خطرے کی گھنٹی ہے She hates Israel. She wouldn't even meet with Netanyahu when he went to Congress to make a very important speech. She refused to be there because she was at a sorority party of hers. She wanted to go to the sorority party. She hates Israel. If she's president, I believe that Israel will not exist within 2 years from now. And I've been pretty good at predictions, and I hope I'm wrong about that one. She hates Israel. ٹرمپ کے بیان سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسرائیل غزہ یدھ میں بری طرح سے پھنس گیا ہے اب تو نیٹو دیش ترکی بھی اسرائیل سے دو دو ہاتھ کرنے کو تیار ہے اب ایسے حالات میں بھی اسرائیلی سینہ غزہ سے لے کر ویسٹ بینک تک تابڑتوڑ حملے کر رہی ہے ادھر خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ نیتنیاہو نے اپنے ٹاپ کمانڈروں کو صاف سمجھا دیا ہے کہ اگر ہم سیز فائر کرتے ہیں دوبارہ زندہ اور اپنا
अपनी ताकत हासिल करने का मौका मिल जाएगा। इसीलिए इजरायली सेना ने पिछले 8 दिनों से गाजा और वेस्ट बैंक